अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। 5 अक्टूबर सुबह का टाइम और आज दिन है हफ्ते का सैटरडे। तो अभी तक की जो खबरें हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनमें सारा कुछ आप सुकून.com वाली बात हो सकती है। आपको ताज़ा तरीन खबरों से अपडेट करते हैं, ताज़ा तरीन खबरों से। डी चौक की ये जो फुटेज वगैरह नकली बना के बता रहे हैं ना आपको, इसमें कोई सदाकत नहीं है। डी चौक की कल वही आपने जो थोड़ी सी देखी थी जिसमें बाजी हलीमा और उज़मा को गिरफ्तार किया गया था, तो उसके अलावा और कोई नहीं। जो पहले रात को 12 बजे फौज आ गई थी, उससे पहले जो थोड़ा बहुत इन्होंने हल्ला गुल्ला किया, वो कह रहे थे कि जनाब अफ़गानी बच्चे छोटे छोटे उन्होंने लाए, वो जो छलियाँ और ये भुट्टे बेच रहे होते हैं उनको 2-2 हज़ार रुपया दे के हमारे एक रिपोर्टर ने में बताया है कि ये सूरत हाल हुई है और वहाँ पे उनको रखा गया है और वो आए हैं और थोड़ा सा उन्होंने वो किया है। बाकी वहाँ पे डी चौक में इस वक्त बिल्कुल चिड़िया पर नहीं मार सकती, ठीक है। वहाँ पे फौज ने रात को कंट्रोल संभाल लिया है 17 तारीख तक, जबकि 17 मुल्कों के जनाब लोग आ रहे हैं यहाँ पाकिस्तान में, आर्मी के हवाले कर दिया गया है। इस्लामाबाद में जो बुनियादी हकूक अदालतों में होते हैं रिट वगैरह करने के, वो सारे उनके ख़त्म कर दिए गए हैं और इस वक्त मुकम्मल सुकून है डी चौक पे और रेड लाइट एरिया में, ठीक है। तो वैसे तो जिस तरह इन्होंने ये हकूक मुअत्तल किए हैं ना, तो बेहतर ये होता कि ये वहाँ पे अदालत की छुट्टी कर देते, लेकिन नहीं जी। अब देखना ये है कि रास्ते सारे बंद हैं, सब कुछ है। और आपको पता है मेरा केस भी सोमवार वाले दिन बड़ा वीआईपी केस लगा हुआ है आप दोस्तों का, रिटायर्ड पाकिस्तानी मुलाजमीन का। तो हमें भी अभी तक लिस्ट नहीं आई, अगली वीडियो में शायद को लिस्ट आ जाए कंप्यूटर की, तो फिर हम कंफर्म आपको बताएंगे, वरना हालात आपके सामने ही हैं, आपके सामने ही है ना हालात। केस लगेगा तो हम ज़रूर जाएंगे, बहरहाल वो है। और आज इन्होंने लाहौर में कॉल दी हुई है। मैं आपको पहले इस्लामाबाद की बता दूं, इस्लामाबाद में पीटीआई का कोई लीडर नहीं पहुंचा। कित्थे मर गए शिबली फराज, अली गोहर, उमर अयूब, असद कैसर, कोई बंदा नहीं पहुंचा। और वो कह रहे हैं जी कि साड़ा काफिला आ रहा है जी। तो जड़ा काफिला आ रहा है उसकी ताज़ा तरीन यही है कि वो उधर ही घूम रहा है कोलू के बैल की तरह, पंजाब की सरहद में नहीं आया। क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि ये नूरा कुश्ती हो रही है कि उसने कहा था कि मैंने मानीमेंटल को मुतमईन करना है, इसने अमीन गंडापुरी ने। तो मैं जनाब तमाशा थोड़ा जा डुगडुगी बजावांगा, बाकी मैं पंजाब नहीं आवांगा। ये उन्होंने ये कह रहे हैं कि उसकी एस्टेब्लिशमेंट से ये बात हुई है कि मैं इस्लामाबाद नहीं आवांगा, मुझे ज़रा डुगडुगी बजाने दो, मैंने वो बंदर को खुश करना है, पागल को खुश करने के लिए ये सारा कुछ मैंने करना है। बाकी हकीकत ये है, हकीकत ये बताया जा रहा है कि जनाब वो अमीन गंडापुरी पंजाब में आना ही नहीं चाहता। फिलहाल उसकी ये रिपोर्ट है। ये लोग काबिल एतबार तो है नहीं कि हम कहें कि इन्होंने जो कह दिया है वो कर देंगे, नहीं, ये बात नहीं है, ठीक है। तो अब ये सूरत हाल इधर की है, गंडापुर की उधर की है। और आज इन्होंने यहाँ लाहौर में हल्ला गुल्ला करना है। जो लोगों को हम ये कह रहे हैं कि जो गैर ज़रूरी तौर पे वो घरों से बाहर ना निकलें कि कहीं वो ट्रैफिक में ना फंस जाए। है इधर भी होना कुछ नहीं है, इधर तो वैसे ही कुछ नहीं होना, लेकिन गवर्नमेंट ने चूँकि कंटेनर लगाए हैं, सारा कुछ किया है, तो आप अपने बच्चों के साथ, फैमिली के साथ अपने घरों में ही रहें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। तो बाकी इन्होंने फितना पैदा करना है, इनका मुस्तकिल हाल ढूंढना है। अभी भी मैं खबरें लगा रहा था तो उसमें ये कहा है शहबाज शरीफ साहब को गवर्नर ने कि गवर्नर राज लगा देते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब ने आगे क्या जवाब दिए, मैं आपको कहा था ना रात को कि जी खबरें और अफवाहें हैं कि गवर्नर राज लगा दिया गया है। बिल्कुल 100% ग्राउंड तैयार है, लेकिन शहबाज ने आगे से ये बयान दिया है
کہ اگر ہم نے گورنر راج لگایا KPK میں تو عمران خان کے ساتھ لوگوں کی اور ہمدردیاں بڑھ جائیں گی. اس لیے ویسے سر جی دیکھیں آپ قسم خدا کی، میں مولانا فضل الرحمان نے بھی آپ نے دیکھے، مولانا نے کہا کہ اس موقع پہ کوئی جو ہے نا دنگا فساد احتجاج نہیں ہونا چاہیے. شنگھائی تعاون کی تنظیم کا اجلاس ہو رہا ہے، ملائیشیا کے وزیر اعظم آئے ہوئے ہیں، تو اس موقع پہ اپنے احتجاج کو مؤخر کرنا چاہیے. لیکن نہیں سی انتشاری پارٹی نے نہیں کیا. جماعت اسلامی نے رات وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہم یہ سارے آپ کے مطالبات مان لیں. انہوں نے کر دی ہے لیکن انہوں نے نہیں کیا. بہرحال اس وقت چونکہ اسلام آباد فوج کے حوالے ہے، محفوظ ہاتھوں میں ہے، اس لیے آپ نہ کریں. اچھا ان کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے کوئی کہ وہ کس لیے آئے ہیں. کبھی کہتے ہیں جی ظالم قاضی ہے، گو قاضی گو، کبھی کہتے ہیں گو شباز گو، اور کبھی حکومت کے خلاف، کبھی اس کے خلاف، کبھی محسن نقوی کے خلاف. رات 1:30 بجے محسن نقوی صاحب نے ڈی چوک کا دورہ کیا ہے، بالکل سکون.com، وہاں وہ جیو کے نمائندے پھر رہے تھے. انہوں نے کہا جی یہ دیکھیں یہ 1:30 بج گیا رات کا، اور اس وقت بالکل ڈی چوک پہ بچہ بھی نہیں ہے، کوئی بچہ بھی نہیں ہے. بالکل یہ جو جھوٹے یوتھی پروپیگنڈا کر کے آپ کو فلمیں دکھا رہے ہیں نا، یہ پرانی فلمیں ہیں اور ادھر ادھر کی ہیں. اصل حقیقت یہ ہے کہ سکون ہو گیا ہے، اور امین گنڈا پوری نے پنجاب میں نہیں داخل ہونا. وہ ادھر ہی وہ جو برہان معظم کے کون سا وہ ہے، ادھر ہی وہ کولو کے بیل کی طرح پھر رہا ہے، ادھر ہی ڈیرے لگائے ہوئے ہیں اس نے. وہاں یہ جھڑپیں شڑپیں تھوڑی بہت ہو رہی ہیں آنسو گیس والی. تو باقی کوئی ایسی خبر نہیں ہے کہ وہ امین گنڈا پوری ادھر جناب آ رہا ہے. اس نے صرف وہ کہتے ہیں جی بھیڑ بکریوں کو خوش کرنے کے لیے عوام کو اس نے ڈگڈگی بجائی ہے، عمران خان کو اور عوام کو. باقی وہ ڈگڈگی سے زیادہ اور کچھ نہیں کرنے والا. آپ نے دیکھا ہے ویسے بھی وہ جو خسروانہ ناچ وہ ایسے کر کے وہ ناچ رہا تھا، ایسے کر کے وہ بالوں کو، تو وہ ہے ہی اسی طرح کے یہ ناچے ہیں. انہوں نے کچھ نہیں، یہ میڈیا نے ایسے کوئی کہاں کوئی کھڑا ہے، کوئی ترنول پہ کھڑا ہے گا کوئی میڈیا، یہ دیکھیں جی جذبہ دیکھیں، یہ دیکھیں جنون دیکھیں، یہ دیکھیں لڑکوں کی وہ تقریریں وغیرہ کر رہے ہیں اور اس طرح کر کے وہ اکا دکا وہ کر رہے ہیں. باقی کوئی بڑا نہ لیڈر نکلا ہے، نہ کوئی. کدھر ہے شعیب شاہین اینڈ کمپنی اور یہ وہ سارے؟ سب ڈر گئے ہیں اور ڈر کے وہ باہر نہیں نکلے. اور لاہور کا بھی یہی حال ہے. بس ویسے عوام لوگوں کو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ پیچھے ہٹیں. باقی ان کا جو احتجاج ہے وہ ٹھس ہے بالکل. کوئی اس میں وہ ایسی بات نہیں ہے خطرے والی. ہم نے سارا ادھر ادھر سے کر لیا ہے. اب یہ تسلی ہو گئی ہے کہ امین گنڈا پوری اسلام آباد نہیں پہنچ بھی نہیں سکتا. ویسے بھی گورنمنٹ نے یہ پلاننگ کی ہے کہ نیا پرچہ کر کے امین گنڈا پوری کو گرفتار کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو گرفتار کرنا ہی کرنا ہے. اور وہ جو راہداری ضمانت اس نے کروائی ہے ڈرامے والی، وہ تو اس میں کروائی ہے نا جو پہلے سے کیس ہے. نئے کیس میں تو نہیں نا کروا سکتا. وہ تو جو ہی پنجاب کی حدود میں آئے گا ادھر ہی جناب ایک FIR اٹک کے پل کے اوپر ہی کاٹی جائے گی اور ادھر اس کو گرفتار کر لیا جائے گا. وہ آپ خفیہ رپورٹوں سے بھی ہم نے پتہ کیا ہے وہ ادھر نہیں آ رہا، عمران وہ نہیں آ رہا. ٹھیک ہے، تو بہرحال چونکہ اس نے فتنہ پھیلانا ہوتا ہے، الفتنہ اشد من القتل، جو فتنہ ہوتا ہے نا وہ قتل سے بھی زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے خوف و ہراس ہوتا ہے اور کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہم آپ کو یہ صبح والی ویڈیو میں تازہ ترین خبریں بھی بتا رہے ہیں، آپ کو تسلی بھی کرا رہے ہیں. اور جو ہمارا اسلام آباد کا جو کیس لگا ہوا ہے سوموار والے دن، وہ دیکھتے ہیں کہ اس میں کوئی لسٹ آتی ہے یا نہیں آتی. اس کی اپڈیٹ بھی ہم آپ کو بتا دیں گے. ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطے کے لیے آپ 0300472552 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. تو آپ آرام سے آپ بھی ناشتہ واشتہ کر لیں. تو سکون.com ہے. ٹھیک، تازہ ترین خبر.